نعم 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 دو بورا گیہوں ایک بورا چاول ارے سالت نہیں پارٹی میں جالا تو ایک گلاس میں سے آدھا گلاس چاول لاگ لا سال اپنا بھرو پیٹ نہ لاگ لا اپنا پیٹا بھر کھاتی نہ لیا اچھا چل ٹھیک با نیا سال مبارک ہو تو تورو کوٹ مبارک ہو هيك کر پیار کا مبارک ہو ا تور تور کر اس کا مبارک ہو سالاتے نہیں ارے اج ہائپی نہیں ہور نہ رے ہائپی نہیں ہور نہ رے ہائپی او نو یہ سالا تو مر لے کاے کرے یہ تو نہ لگائی نہ سالا من تو کرتا ہے نا چھوڑ دا نا سالا نا سالا چھوڑ دا आज पार्टी उठी करे के दिन छोड़ दो आज एक गिलास लेके आन चाव और ओ साला ए बेर एक गिलास चावल ले खाए भर के चावल ले कोई है ओ गिला बेर आधा गिलास ले दियो लो ओए में कोई है एक बार नहीं कर लेके आओ तो अरे तो ओ बेर राशन ना उठ रहे है राशन ना उठ रहे है राशन ना उठ रहे तो अपनी बापो खाती कतर लेके तनी बची तो दे दियो जो जो चावल लेके आ हां तो एक गिलास लेके आ चावल ले कोई है चलो ले जा जल्दी ले का आ हो बारी में चलते हैं पंडित जी के ठीक ना हां चलो बारी में ये मेरी पार्टी खूब ठंडा भाई हमनी के पार्टी में लाके चल रहा है कहां दिवस हो अ नया साल पटना मनी रुक हम कपड़ा पहन ली ओ छोड़ के हम पहले नहीं वाले कि ना ना रे अब तो चल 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 च
مرحبا